اللهم صل على سيدنا وشفيعنا مولانا وعلى ال سيدنا وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى به صل عليه صلاه وسلام يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم الكلام اور اپ کے سماعت کے حوالے بطور خاص عطاؤ صاف محمد کا دنیا سے یارو یہ فرمانا ہے صاف محمد کا دنیا سے یارو یہ فرمانا ہے صاف محمد کا دنیا سے یارو یہ فرمانا ہے تھام لے اہل بیت کا دامن خلد میں جس کو جانا ہے تھام لے اہل بیت کا دامن خلد میں جس کو جانا ہے تھام لے اہل سبحان اللہ سبحان اللہ نام علی پر جو دل دھڑکے وہ دل تو دیوانہ ہے نام علی پر جس میں علی کی یاد نہیں ہے وہ دل تو ویرانہ ہے جس میں علی کی یاد نہیں ہے وہ دل تو ویرانہ ہے حاصل کلام شعر آپ کی سماعت کے حوالے عطا ہو میں صرف میڈم کہنے سے کام نہیں ہوتا بھائی نام علی پر اس کا ہے ایمان مکمل جنت میں وہ جائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ اس کا ہے مان مکمل جنت میں وہ جائے گا جس نے نبی کے بعد علی کو اپنا سب کچھ مانا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن مولائے کائنات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اس کا ہے ایمان مکمل جنت میں وہ جائے گا اس کا ہے جنت میں وہ جائے گا جس نے نبی کے بعد علی کو اپنا سب کچھ مانا ہے جس نے نبی کے بعد علی کو
अपना सब कुछ माना है। जनाब कसीम साहब ने जिक्र किया कि भाई टीटीएस ऐसे नहीं बना जाता है। मैं कसीम साहब आपको बता दूं कि ये वो बस्ती है कि एक बार मैं एमयू में बैठा हुआ था अलीगढ़ में जब पढ़ता था तो एक साहब आकर के शेखी मांगने लगे भैया हम जो हैं वो टीटीएस हैं टनाटन सुन्नी और बहुत सारे तो पीपीएस होते हैं पिलपिले सुन्नी। उससे बोले सलमान भाई आप कैसे मंचम में ना तो हूँ पीपीएस ना हूँ टीटीएस जिस इलाके में मैं रहता हूँ तो वो सबके सब और मैं हम है केकेएस। बोले यार ये क्या होता है खुखवार सुन्नी हम खुखवार सुन्नी है ये वही इलाका है कसीम साहब आप पढ़ते रहिए इंशाल्लाह सुनते रहेंगे। एक नारा लगा दीजिएगा नारा तकबीर। देखिए आवाज मेरी ज्यादा निकल रही इनकी ज्यादा निकल रही अफजल भाई की ना आवाज आपकी ज्यादा निकली आप बहुत सारे हैं हम अकेले हैं। नारा तकबीर नारा रिसालत नारे हैदरी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सलमान भाई ने सुभान अल्लाह बहुत तो हम खूखार इसलिए हैं कि हम खुदा के शहर के जाने वाले हैं। वाह सुभान अल्लाह इसलिए खूखार हैं जी। एक मर्तबा नबी और आले नबी पर दुरूद पाक पढ़ लीजिए। اللهم صل على سيدنا و سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه صلاه و سلام عليه। शकील आरफी का अभी मुझे चंद अशआर याद आ रहा है वो आपकी समाअत के हवाले समाअत फरमाए बताओ। टीटीएस पीटीएस सबकी बात हो रही थी तो उसी पे मुझे शेर याद आ रहा है आपकी समाअत के हवाले समाअत फरमाए बताओ। एक मर्तबा और दुरूद पाक पढ़ लीजिए। اللهم صل وسلم सल्लल्लाहु अला नबी उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलाम अलैक या रसूल अल्लाह। हर दर पे गुनाहगार को जी इज्जत नहीं मिलती। हर दर पे गुनाहगार को सुभान अल्लाह सुभान दर पे गुनाहगार को इज्जत नहीं मिलती। हर दर पे गुनाहगार को सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हर दर पे गुनाहगार को मगर हसबे जरूरत नहीं मिलती। मिलती है मगर हसबे जरूरत नहीं मिलती। और मौलाई शेर सुनना बतौर खास पता हो। मिलती है मगर हसबे ताजी में अली शर्त है। हर इल्म से पहले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ताज़ी में अली शर्त है। सुभान अल्लाह ताज़ी में अली शर्त है। हर इल्म से पहले लोगों से विलायत नहीं मिलती। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ऐ लोगों किताबों से ताज़ी में अली शर्त है। हर इल्म से पहले ताज़ी में अली शर्त है। ताज़ी में अली शर्त है। हर इल्म से पहले लोगों किताबों से विलायत नहीं मिलती।
بطور خاص ٹی ٹی ایس کا ہی یہ شعر ہے بطور خاص سلمان بھائی آپ کی نظر ہے بطور خاص اور سبھی کی نظر یہ شعر ہے آپ کی سماعت کے والے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں نہیں پاس مطلب کی حدیث ہے کہ چاہے صحنِ کعبہ میں مر جائے اور اگر اس کے دل میں بغض اہل بیت ہے وہ کافر مر جائے چاہے صحنِ کعبہ کے اندر مر جائے اسی حدیث پاک کو حدیث نبوی کو ذہن میں رکھیں اور شعر آپ کی سماعت اور اس شعر کو چپ نہیں رہنا چاہیے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں سجدوں میں رہے چاہے وہ مر جائے حرم میں سبحان اللہ سجدوں میں رہے چاہے وہ مر جائے حرم میں سجدوں میں رہے غدار کو جنت نہیں ملتی سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن مولا کائنات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سجدوں میں رہے چاہے وہ مر جائے حرم میں سجدوں میں رہے چاہے وہ سجدوں میں رہے چاہے وہ مر جائے حرم میں سعادت کے غدار کو جنت نہیں ملتی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سعادت کے غدار کو